Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students, how are you? Hope you all are alright. Allah bless you all. Okay, today we are going to start our lesson number 58, unit number 11. It's about noise in the environment. And you know very well about the meaning of this chapter. Let's focus on these points again. Keep these points in your mind, because these are very much important while you are going to translate any paragraph, or if you are going to understand any paragraph. So you must keep these points in your mind, or must focus on these points. According to these points you can easily understand the paragraph. Okay, let's focus on the theme again. I'm going to read this. You must try to understand the theme, which is very much important to understand the chapter. The unit gives awareness about the negative impact of noise pollution. Okay, negative impact क्या होता है सेहत के ऊपर, उसका इसके ऊपर रोशनी डाल रहा है. It describes the major contributors of noise pollution and how they affect mental and physical health. ये जो बड़े बड़े ज़राए हैं जो हमारे माहौल को आलूदा कर रहे हैं उनके ऊपर, और उनका इंसानी सेहत पे क्या असर पड़ता है, इंसान के दिमाग पे क्या असर होता है. It also outlines various solutions to combat the problem of noise pollution. मुख्तलिफ हल भी बताएगा, और कैसे आपने शोर की आलूदगियों से निपटना है इसके बारे में भी आपको बताएगा ये चैप्टर. Let's focus on this paragraph. In पाकिस्तान में there is a dire need to bring down the noise pollution. शदीद ज़रूरत है कि हम noise की pollution का जो लेवल है उसको नीचे लेके आए, यानी आवाज़ की आलूदगी जो है उसको नीचे लेके आए. बहुत हद तक बढ़ चुकी है, इवन अलार्मिंग सिचुएशन को भी, अलार्मिंग स्टेजेस को भी क्रॉस कर चुका है. कमिंग फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेज, जो मुख्तलिफ ज़राए से ये शोर आ रहा है जो कि हमारी अलार्मिंग बाउंड्रीज को भी क्रॉस कर चुका है, इसको कम करने की ज़रूरत है. द गवर्नमेंट मस्ट गियर अप एंड यूटिलाइज वेरियस मीन्स टू कंट्रोल अनवारंटेड नॉइज लेवल. हुकूमत को हमेशा तैयार रहना चाहिए और उसे फ़ायदा उठाना चाहिए मुख्तलिफ ज़राए से टू कंट्रोल अनवारंटेड नॉइज लेवल्स, गैर ज़रूरी शोर को कंट्रोल करने के हवाले से. फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर पंजाब एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी जो है, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की जो इदारा है, रिकमेंड्स ये तो पेश करता है, सिफारिश करता है, एक लेवल बताता है अराउंड 55 डेसिबल्स ऑफ द नॉइज़ लेवल, 55 डेसिबल नॉइज़ लेवल होना चाहिए रेजिडेंशियल कॉलोनीज में, यानी रिहायशी इलाकों में, एंड 75 डेसिबल्स इन कमर्शियल एरियाज. यानी उन्होंने एक लिमिट दे दी, एक बाउंड्री दे दी है दैट 55 डेसिबल्स आर सुटेबल फॉर द रेजिडेंशियल कॉलोनी एंड 75 डेसिबल्स इन कमर्शियल एरिया. जो हमारे तिजारती मराकज़ हैं उनमें 75 डेसिबल्स होना चाहिए शोर का लेवल, और रिहायशी आबादियों में 55 डेसिबल. दीज फिगर्स मस्ट बी स्ट्रिक्टली इन्फोर्स्ड बाय द गवर्नमेंट. इन फिगर्स को ज़रूर गवर्नमेंट की तरफ से नाफिज किया जाना चाहिए, सख्ती से नफाज होना चाहिए इसके ऊपर. फर्दरमोर, मजीद बना द गवर्नमेंट शुड इंश्योर स्मूथ ट्रैफिक फ्लो. गवर्नमेंट को इसकी भी यकीन दहानी कर लेनी चाहिए कि हमारी ट्रैफिक का फ्लो, बहाव जो है वो स्मूथली है, इसमें कोई हर्डल्स तो नहीं आ रही, इसमें कोई ब्लॉकेज तो नहीं हो रही. ब्लॉक नॉइज इमिटिंग व्हीकल्स, शोर पैदा करने वाले, शोर निकालने वाली जो गाड़ियाँ उनको ब्लॉक कर देना चाहिए फ्रॉम रोड, सड़कों से. यूज नॉइज बैरियर्स, शोर को रोकने की जो रुकावटों वाले आलात इस्तेमाल करने चाहिए. वर नेसेसरी, वेयर नेसेसरी, जहाँ ज़रूरी हो, जहाँ ज़रूरी हो आपको नॉइज बैरियर यूज करने चाहिए, शोर को रोकने वाले आलात होते हैं. एंड एक्सपीडाइट कंस्ट्रक्शन वर्क टू मिनिमाइज नॉइज पोल्यूशन. और कंस्ट्रक्शन, तामीराती काम को बहुत तेज कर देना चाहिए ताकि हम शोर की आलूदगी को कम से कम किया जा सके. आल्सो द रेजिडेंशियल सोसाइटीज, जो रिहायशी इलाके हैं, शुड कम फॉरवर्ड टू फ्रेम एंड इन्फोर्स रूल्स इन देयर एरिया टू चेक अननेसेसरी नॉइज प्रोड्यूसिंग एजेंट्स. जो हाउसिंग सोसाइटीज बनी हुई उनको ज़रूर एक फ्रेमवर्क बनाना चाहिए, एक लाहे अमल तैयार करना चाहिए. वो कम फॉरवर्ड क्यों आगे बढ़ें टू फ्रेम, क्यों एक लाहे अमल तैयार करें एंड एनफोर्स, नाफिज करें रूल्स, कवानीन को, असूलों को इन देयर एरियाज, अपने इलाकों में, टू चेक अननेसेसरी नॉइज प्रोड्यूसिंग एजेंट्स. गैर ज़रूरी शोर पैदा करने वाले जो अनासर हैं उनको चेक कर सकें वो. ऑफिसेज, हॉस्पिटल्स एंड एकेडमिक इंस्टीट्यूशन जो हैं, हमारे दफातर, हमारे हस्पताल और हमारे तालीमी इदारे जो शुड स्ट्रिक्टली प्रोहिबिट, इनमें सख्ती से मना होना चाहिए द यूज़ ऑफ मोबाइल फ़ोन्स. मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल पर सख्ती से पाबंदी होनी चाहिए. फॉर बेटर वर्क, मैंने अगर बेहतर तरीके से
شور کا انتظام کر سکتے ہیں, بندوبست کر سکتے ہیں شور کے کم کرنے کے حوالے سے. مور اوور پیپل شوڈ بی ڈسکریج ٹو اسپیک لاؤڈلی ان دیز ایریاز, اور انہی علاقوں میں جو ہاسپٹلز ہیں, آفیسز ہیں یا اکیڈیمک انسٹیٹیوشن ہیں, تعلیمی ادارے, یہاں پہ لوگوں کو کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے, جو تیز بولتے ہیں ان کو ڈسکریج کرنا چاہیے. کلیئر؟ نوائز پولوشن از اے سیریس ایشو اینڈ نیڈز اٹینشن ایٹ لوکل اینڈ اسٹیٹ لیول. شور کی آلودگی بہت اہم سنجیدہ مسئلہ ہے, اینڈ نیڈز اٹینشن, اس پہ توجہ کی ضرورت ہے ایٹ لوکل اینڈ اسٹیٹ لیول, مقامی اور ریاستی سطح پر اس کے اوپر توجہ کی ضرورت ہے. پیپل مسٹ ڈیولپ اویئرنیس اباؤٹ دا ڈینجرس امپیکٹ آف نوائز آن دا ہیومن ہیلتھ. لوگوں کو ضرور پیدا کرنی چاہیے آگاہی, اویئرنیس اباؤٹ دا ڈینجرس امپیکٹ, خطرناک اثر پر آف نوائز آن ہیومن ہیلتھ, انسانی صحت پہ جو شور کے نقصان ہے, اس پہ ضرور اویئرنیس آپ کو آنی چاہیے, آگاہی ہونی چاہیے. It is therefore a need to acquire more civic sense. اسی لیے ضرورت ہے کہ حاصل کی جائے زیادہ شہری سمجھ بوجھ, اینڈ رسپانسبل ایٹیچیوڈ, اور ذمہ دارانہ رویہ حاصل کیا جانا چاہیے, اس پہ غور ہونا چاہیے. ٹو اوائڈ دا unnecessary use of noise pollution irritants in the environment, تاکہ ہم بچ سکیں غیر ضروری شور کی آلودگی پیدا کرنے والے عناصر سے جو ماحول میں پیدا کر رہے ہیں. Only then, اسی طرح our country would be a much quieter and peaceful place to live in. اسی طرح سے ہمارا ملک جو ہے وہ زیادہ would be ہوگا much quieter, زیادہ پرسکون, زیادہ خاموش, and peaceful, پرسکون place, رہنے کی جگہ ہوگا to live in, رہنے کی. تو اسی طرح سے ہمارا ملک جو ہے زیادہ پرسکون اور خاموش ملک بن جائے گا, یہ جگہ بن جائے گا رہنے کے لیے. ہمیں ان عناصر پر قابو پانا ہے. وی شوڈ ڈیولپ اویئرنیس امنگ پیپل, لوگوں میں اویئرنیس پیدا کریں کیسے شور کی آلودگی سے بچا جا سکتا ہے. The most important thing is that you must know the dangerous impact or dangerous effects of the noise on human health or mental health. Okay, look at this activity, translate into Urdu. If you understand the paragraph clearly, if you haven't any problem now or hurdle, if your concept is clear, you can easily translate this paragraph. You must divide these sentences into chunks. اب دیکھو, the government, بس یہاں تک رہیں, the government should ensure smooth traffic flow. should کا یوز ہے جو modal verb, should چاہیے اس کو کہ وہ یقین دہانی کرو لے کہ ہماری ٹریفک کا فلو صحیح ہے, اسموتھلی چل رہی ہے ٹریفک, یا ان میں کوئی ہرڈلز آ رہی ہیں یا کوئی پرابلمز ہو رہی ہیں. block noise emitting vehicle from roads, use noise barriers where necessary, and expedite construction work to minimize noise pollution. So try your level best to divide the sentence into chunks and then translate into English, okay, into Urdu. There is a need to acquire more civic sense and responsible attitude to avoid the unnecessary use of pollution irritants in the environment. Only then our country would be a much quieter and peaceful place to live in. So simple, آہستہ آہستہ غور کر کے پڑھیں, غور کر کے پڑھیں گے تو ٹرانسلیشن کرنا آسان ہو جائے گی. Look at this second activity, answer these questions. How is the use of technology causing noise pollution? And you know that there are different kinds of things or appliances we are using in our country related to technology. اپنے ڈفرنٹ ٹیکنالوجی کی چیزیں استعمال کر رہے ہیں, وہ کیسے شور کی آلودگی کی وجہ بنتے ہیں. آپ نے اپنے ماحول, اپنی سراؤنڈنگ میں دیکھنا ہے کہ موبائل یوز کر رہے ہیں, آپ ہارن یوز کر رہے ہیں, آپ گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں, آپ ٹیلی ویژن یوز کر رہے ہیں, میوزک سسٹم استعمال کر رہے ہیں. لاٹ آف تھنگز آر دیئر وچ کاز نوائز پولوشن. سو کیسے کیسے وہ شور کی آلودگی. آپ مسجد میں بھی بعض اوقات دیکھیں موبائل فون کو آپ سوئچ آف نہیں کرتے یا اسے پاور سائلنٹ موڈ پہ نہیں لگاتے, تو مسجد کے دوران بھی تو کتنی نوائز پولوشن ہو رہی ہوتی ہے. ڈیورنگ یور پریئر, نماز کے دوران بھی. Look at try to understand this question, make your simple answer and then translate into English. What kind of precaution may reduce noise coming from electronic devices? کون سی احتیاطی تدابیر ہیں جو اپنا سکتے ہیں کم کرنے کے لیے ان شور, اس شور کو جو الیکٹرانک ڈیوائسز سے آ رہا ہے, تو کیسے اس کو کم کیا جا سکتا ہے. So try your level best to understand the paragraph and then answer these questions. Wish you all the best. Take care. Allah Hafiz.